नाम बड़े दर्शन छोटे, बड़े कारोबारी मराकज़ और रिहायशी इमारतों में फायर हाइड्रेंट्स ना होने का इंकशाफ। 78 सरकारी इमारतें भी हिफाजती आलात से महरूम। सिविल डिफेंस के हालिया सर्वे ने भांडा फोड़ दिया। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इरफान अली कहते हैं खिलाफ वर्जी पर अब तक 10.5 लाख रुपए के जुर्माने किए गए। LDA की गैर संजीदगी, मुतअद्दिद मंसूबे शुरू और मुकम्मल ना हो सके, तरक्याती कामों के लिए मुख्तस रकम सरेंडर होने का अंदेशा। LDA एवेन्यू 1 की सड़कों का 35 करोड़ का बजट खर्च ना किया गया। फाइनेंस एंड ट्रेड सेंटर की सड़कों की बहाली का काम अधूरा, जबकि गार्डन टाउन में 7 करोड़ रुपए का कम्युनिटी सेंटर भी तामीर ना हो सका। चीफ इंजीनियर अब्दुल रज़ाक चौहान कहते हैं नामुकम्मल मंसूबों पर नए माली साल में काम जारी रहेगा। कोरोना वायरस से हलाकतों का सिलसिला जारी। लाहौर में मूजी वायरस से मजीद 14 अफराद जाँ बहक। शहर में 24 घंटों में 157 नए केसेस रिपोर्ट। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कोरोना से सेहतयाब हो गए। ट्वीट पर पैगाम में कहा कि तेजी से रिकवरी में वैक्सीनेशन का अहम किरदार रहा। कोरोना के तशवीशनाक मरीजों में कमी। शहर में 39% वेंटिलेटर्स पर मरीज मसनूई सांसें ले रहे हैं। ऑक्सीजन बेड्स पर 18% मरीज ज़ेर इलाज। कोरोना से बचाव के लिए इक़दामात मज़ीद तेज। महकमा सेहत ने शहर में मज़ीद 3 वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम कर दिए। फाउंटेन हाउस, स्टेट बैंक और पेल फैक्ट्री में सेंटर्स बनाए गए, जबकि कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाने का अमल जारी। 19 साल से ज़ायद उम्र के अफराद की रजिस्ट्रेशन, 30 साल से ज़ायद उम्र के अफराद की वॉक इन वैक्सीनेशन। शहरियों की बड़ी तादाद एक्सपो सेंटर पहुंची। तलबा के लिए बड़ी खबर। सरकारी स्कूलों में इम्तिहानात का हतमी शेड्यूल तैयार। पंजाब भर के सरकारी स्कूलों में 18 जून से इम्तिहानात होंगे। पहली जमात से 8वीं जमात तक इम्तिहानात लिए जाएंगे। पीक 6 मज़ामीन के इम्तिहानात के लिए सवालिया पेपर फराहम करेगा। अंग्रेज़ी, उर्दू, हिसाब, कंप्यूटर साइंस और मुआशरती उलूम के पेपर होंगे। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान का हफ्तावार 2 तातीलात खत्म करने का मुतालबा। नईम मीर कहते हैं कारोबार बंद करने के औकात रात 10 बजे तक किए जाएं। स्कूल समेत तमाम बंद कारोबार मुकम्मल खोले जाएं। वजारत खजाना वफाकी बजट में छोटे ताजरों को रिलीफ दे। मोहब्बत पाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। पुलिस और मुखालिफिन से बचने का अनोखा तरीका। पसंद की शादी करने वाला नौजवान बुर्का पहनकर अदालत पहुंच गया। पुलिस ने मशकूक होने पर रोका तो राज खुल गया। पुलिस ने फराज को गिरफ्तार करके कार्रवाई का आगाज कर दिया। फर्ज की राह में लाहौर पुलिस का एक और जवान कुर्बान। सुंदर में डाकू डकैती की वारदात के बाद फरार हो रहे थे। पुलिस और डाकुओं का आमना सामना हो गया। मुलजिमों की फायरिंग से पुलिस एहलकार कैसर शहीद हो गया, जबकि कांस्टेबल कैसर को 3 गोलियां लगी। डाकू फायरिंग करते फरार हो गए। कैसर के वालिद हेड कांस्टेबल अलादिता भी 25 जनवरी 2011 को दाता दरबार धमाके में शहीद हुए। पुलिस मुकाबले का मुकदमा 4 नामालूम डाकुओं के खिलाफ दर्ज। शहीद कांस्टेबल कैसर की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स कला गुजर सिंह में अदा की जाएगी। पुलिस से जान को खतरा है। जाली मुकाबले में मार दिया जाएगा। सियासी बुनियादों पर मुकदमात बनाए गए हैं। मुझे और मेरी फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ख्वाजा अकील उर्फ गोगी भट्ट की लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त। अदालत का नई दरखास्त पर CCPO को नोटिस, जवाब तलब कर लिया। दरखास्त पर समाअत 10 रोज के लिए मुलतवी। पंजाब में अमन व अमान के क़याम के लिए 1 खरब 55 अरब का बजट तलब। पंजाब पुलिस ने आइंदा माली साल के लिए भारी फंड्स मांग लिए, जबकि 85 फंड्स बजट तनख्वाहों और 5% पेट्रोल की खरीदारी पर खर्च होगा।
فنڈز کا 10% پولیس اہلکاروں کی مالی امداد اور تھانوں کی عمارتوں کی مرمت پر صرف ہوگا۔ AIG فائنینس غازی صلاح الدین کہتے ہیں کہ خطیر رقم ملازمین کی تنخواہوں کی مد میں چلی جائے گی۔ نوجوان کو بازیاب نہ کروانے کا کیس، آپ نے انکوائری میں کیا اخذ کیا؟ ہائی کورٹ کا CCPO سے استفسار۔ درست نشاندہی نہ ہونے پر غلط فہمی ہوئی، 2 افسر معطل کر دیے۔ CCPO لاہور کا جواب، بیلف رپورٹ کے مطابق سرفراز پولیس کی حراست میں ہے۔ وکیل درخواست گزار کا موقف، حنیفہ بی بی کے نواسے کی بازیابی کی درخواست پر سماعت، جسٹس اسجد جاوید کا 10 روز میں تحقیقات مکمل کرنے کا حکم، DIG کو اپنی سربراہی میں 3 رکنی ٹیم تشکیل دینے کی ہدایت۔ موجودہ حالات میں انتشار کی سیاست کی کوئی گنجائش نہیں، مایوسی کا شکار اپوزیشن عوام کو گمراہ نہیں کر سکتی۔ کاف لیگ ہماری اتحادی ہے، بہترین ورکنگ ریلیشن شپ ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزار سے MNA چودھری مونس الہی کی زیر قیادت مسلم لیگ کاف کے وفد کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مونس الہی بولے، مل کر عوامی خدمت کرتے رہیں گے۔ بجلی صارفین کے لیے ریلیف، بجلی کی قیمت میں 43 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری۔ نیپرا کا CPPA کو 4 ارب 47 کروڑ روپے واپس کرنے کا فیصلہ۔ CPPA کی ورکنگ بہتر کروانے کے لیے آڈٹ کروانے کی تجویز بھی دے دی گئی۔ بڑی گاڑیاں رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، 1600 سے 2000 cc گاڑیوں کی رجسٹریشن فیس میں کمی کا فیصلہ۔ لگژری گاڑیوں کی رجسٹریشن فیس اسلام آباد کے تناسب کے برابر ہوگی۔ الیکٹرک گاڑیاں رکھنے والوں کو بھی بڑا ریلیف، محکمہ ایکسائز کا رجسٹریشن فیس نہ لینے کا فیصلہ۔ تجویز وزیر اعلیٰ ہاؤس کو بھجوا دی۔ لاہور میں 15 الیکٹرک گاڑیاں۔ مرغی کی بڑھتی ہوئی قیمت کو بریک لگ گئی، برائلر گوشت 15 روپے کلو سستا ہو گیا، فی کلو قیمت 323 روپے مقرر۔ گرم موسم میں فارمی انڈے مزید مہنگے ہو گئے، 1 روپے اضافے کے بعد فارمی انڈے 149 روپے فی درجن مقرر۔ سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اتار چڑھاؤ، آلو نیا 60 روپے، پیاز اور ٹماٹر 30 روپے کلو فروخت، لہسن 150 روپے، ادرک 400 روپے کلو بیچا جا رہا ہے۔ پنجاب کو کتنا ڈیولپمنٹ بجٹ مل رہا ہے پتہ چلنا چاہیے، اپنے گھر سے کوئی حکمران پیسے نہیں لے کر آ رہا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان کی نارووال روڈ کی تعمیر سے متعلق درخواست پر سماعت، چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ پنجاب عبداللہ خان سنبل اور دیگر افسران پیش ہوئے۔ سکھ کمیونٹی اپنی تقریبات کے لیے منصوبے کی تکمیل چاہتی ہے، چیف جسٹس قاسم خان کے ریمارکس، سماعت کل تک ملتوی۔ مائرہ قتل کیس کے 2 ملزموں کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع، ملزم ظاہر جدون اور محمد وسیم کو کینٹ کچہری میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے شناخت پریڈ کے لیے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی۔ دونوں ملزموں کو سخت سیکیورٹی میں عدالت لایا گیا۔ 3 مئی کو لاء گریجویٹ مائرہ کو قتل کیا گیا تھا۔ ریاست مخالف بیانات کے کیس میں لیگی رہنما جاوید لطیف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 9 جون تک توسیع، نئے انتخابات ہی ملکی مسائل کا حل ہیں۔ جاوید لطیف کی ماڈل ٹاؤن کچہری میں غیر رسمی گفتگو، ایک طرف درخواست ضمانت دائر کرنے سے انکار، دوسری جانب سیشن عدالت میں درخواست ضمانت دائر کر دی، فریقین کو 4 جون کے لیے نوٹسز جاری۔ لاہور میں شاعر مشرق علامہ اقبال کا مسکن رہنے والی عمارت کی بھی سنی گئی۔ میکلوڈ روڈ پر واقع پرشکوہ عمارت کی تعزین و آرائش کا منصوبہ تیار، 4 کنال رقبے پر محیط عمارت کی بحالی میں 2 سال لگیں گے۔ سوئٹزرلینڈ کے سفیر کا لاہور میوزیم کا دورہ، مختلف نوادرات دیکھے، کہتے ہیں پاکستان اور اس خطے کی تاریخ بہت دور تک جاتی ہے،
یہاں پر گندھارا تہذیب، انڈس ویلی، اسلامی اور مغلیہ تاریخ بارے معلومات ملی۔